बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जर्नलिज़्म एडीपी पार्ट 2 की एक और वीडियो के साथ मैं हूं नुज़रत मलिक। आज की ये वीडियो हुकूमत और सहाफ़त के बारे में है। इनके कैसे ताल्लुकात रहे हैं, क्या कशमकश रही है और पॉलिसी क्या रही है, उसके बारे में है। रिलेशंस एंड कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन गवर्नमेंट एंड जर्नलिज़्म। क़याम पाकिस्तान से कब मुस्लिम अखबारात अंग्रेज़ों के जबर इस्तबदाद के ख़िलाफ़ लड़ रहे थे और आज़ादी का जो मुतालबा था वो पेश कर रहे थे, ताकि ऐसे मुल्क में जा सकें जहाँ हुकूमत भी इनकी हो और अवाम भी, जहाँ वो आज़ादी से लिख सकें और अपने जो उनके ख़यालात हैं वो लोगों तक पहुँचा सकें। लेकिन ऐसा ना हो सका। जब आज़ादी के अलमबरदारों पर ही पाबंदी आयद कर दी गई। अंग्रेज़ बरसग़ीर से जा चुका था, मगर इसकी पैदा करदा सोच मौजूद थी। लिहाजा क्योंकि अंग्रेज़ जो थे वो मुस्लिम सहाफ़त को इक़्तिदार के लिए ख़तरा समझते थे, लेकिन हमारी हुकूमतों ने भी पाकिस्तान बनने के बाद भी सहाफ़त के साथ बहुत बुरा सलूक उनके साथ रखा। हुकूमत ने कभी सहाफ़त पर एतमाद नहीं किया, इसलिए नतीजा ये निकला कि इस अदम एतमाद की वजह से पाबंदियाँ लगाई गईं, एहतजाज होते थे और हुकूमत ने कोशिश की कि सहाफ़त को दबाव में रखें। लिहाजा नतीजा ये निकला कि एक इंतशार और मायूसी की फ़िज़ा पैदा हो गई और इसी तरह ये सिलसिला चलता रहा। हुकूमतें सहाफ़त को दबाने के लिए दो तरह के हथकंडे इस्तेमाल करती हैं। एक वो चीज़ें जो कि वाज़ेह तौर पर नज़र आती हैं, एक वो होती हैं जो नहीं नज़र आती, यानी मरई और गैर मरई जो दबाव है। मरई दबाव से मुराद कवानीन हैं जो आज़ादी की सबसे बड़ी रुकावट बनते हैं, आज़ादी सहाफ़त में सबसे बड़ी रुकावट बनते हैं। अब ये देखना है कि इसका जो पहला दौर है, आज की वीडियो में हमने 1947 से 1958 तक की बात करनी है कि उसमें क्या कवानीन थे, हुकूमत और सहाफ़त का क्या ताल्लुक़ था। सबसे पहले 3 कवानीन आज़ादी की राह में हायल थे। इसमें बात करते हैं, पहला जो था पाकिस्तान सिक्योरिटी एक्ट का, और बहुत सारी पाबंदियां थीं इसमें। मुल्क की सलामती और दिफा को ख़तरे में डालने की वजह से अखबारात की बंदिश, अखबारात पर सेंसर की पाबंदी थी और मालूमात का माखज़ दरियाफ़्त करना ये भी ज़रूरी था। दूसरी चीज़ अमन आमा ऑर्डिनेंस था, पब्लिक सेफ्टी ऑर्डिनेंस। इसके बारे में पहले भी मैंने आपको बताया है। इस कानून की रूह से सूबाई हुकूमत को इख्तियार था कि वह अमन आमा को ख़तरे में डालने वाले अखबारात को 1 साल के अरसे के लिए बंद कर सकती थी। और तीसरा जो कानून था वो प्रेस इमरजेंसी ऑर्डिनेंस था। किसी भी अखबार को किसी भी इल्ज़ाम में 500 से 10,000 जुर्माना जो है वो आयद किया जा सकता था। लिहाजा इसके क्या असरात हुए, और ये उस ज़माने में इन कवानीन की वजह से जो अखबारात के ख़िलाफ़ इक़दामात किए गए वो ये हैं। अखबारात की बंदिश। क़याम पाकिस्तान के पहले 7 साल के अरसे में 31 जो अखबारात थे वो बंद कर दिए गए, और 7 को 6-6 माह के लिए। इनमें सवेरा, अदब लतीफ़ और नकूश जैसे अदबी रसाइल भी शामिल हैं जिन पर पाबंदी लगी। जिन अखबारात को बंद किया गया वो खुर्शीद इस्लाम हफ्त रोज़ा कोयटा से जारी होता था। 1948 में इसके एडिटर को गिरफ़्तार कर लिया गया और अखबार को बंद कर लिया गया। सिब्बी से अल-हक़ जारी होता था। इसके एडिटर को 1948 में 2000 रुपये की नई ज़माना जमा कराने का हुक्म हुआ, जिस पर अमल दरामद ना हो सका और अल-हक़ को बंद कर देना पड़ा। 1948 में हफ्त रोज़ा बोलान को बंद कर दिया गया, जबकि डॉन की अशात जो थी उसको ममनू करार दिया गया। जुलाई 1949 में वक़ार अम्बालवी का अखबार सफ़ीना और 1950 में इस्तक़लाल
اس کو بند کر دیا گیا۔ حمید نظامی کے اخبار جہاد پاکستان کو زبردستی بند کر دیا گیا۔ لاہور کے 7 روزہ چٹان اور ایشیا کو 9 جون 1952 کو پنجاب کی حکومت نے 1 سال کے لیے بند کر دیا۔ دیکھیں یہ بہت ساری لمبی فہرست ہے، 31 اخبارات جو ہیں ان کو بند کر دیا گیا، اور 7 کو 6 ماہ کے لیے جو ہے وہ بند کر دیا گیا، اور نوائے وطن کو کوئٹہ کے ایڈیٹر غلام محمد شوانی کو خبر کا ماخذ بتانے سے انکار پر 1953 میں بند کر دیا گیا۔ 1957 میں مرر اور پیام کو بالترتیب 1 سال اور 6 ماہ کے لیے بند کیا گیا۔ اس کے علاوہ ضمانت جو تھی 15 اخبارات سے 500 سے لے کر 30,000 تک ضمانت طلب کی گئی، اور ڈکلریشن بھی منسوخ کیے گئے۔ اس میں نوائے وقت جو ہے نمایاں اخبار تھا جن کے ڈکلریشن بھی منسوخ ہو گئے۔ اشتہارات پر بھی پابندی تھی۔ نوائے وقت بھی اس میں پاکستان اکانومسٹ ہے، اور یہ اشتہارات پر پابندی عائد کی گئی اور معاشی طور پر ان کو مفلوج کیا جا سکے، تاکہ اس زمانے میں بعض صحافیوں کو بھی سزائیں دی گئیں۔ ظہیر کاشمیری مرحوم کو فیض احمد فیض کا نام ہے، سید سلطان شاہ ہے، عبدالصمد خان درانی ہے، تو ایسے حسین محمود زید سلہری وغیرہ، ان کو قید و بند کی صحبتیں بھی برداشت کرنا پڑیں۔ تو یہ جو 1947 سے لے کر 1958 کا جو زمانہ ہے، ابتدائی دور ہے پاکستان کا، لیکن اگر صحافت کے لحاظ سے دیکھا جائے تو اس کو ایک درخشاں دور نہیں کہہ سکتے۔ اس میں بہت زیادہ پابندیاں لگائی گئیں، اور بعض اوقات تو چھوٹی چھوٹی باتوں پر اخبارات جو تھے وہ بند کر دیے گئے ہیں، اور جرمانے عائد کر دیے گئے ہیں، سزائیں دی گئی ہیں، قید کیے گئے ہیں۔ تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ کوئی اتنا اچھا دور ثابت نہیں ہوتا صحافت کے لیے، اور اس میں حکومت اور صحافت کے جو تعلقات تھے اس میں کشمکش ہی رہی، اور چند ایک ایسے اخبارات تھے جو کہ تسلسل کے ساتھ جاری ہوئے، ورنہ جس طرح میں نے ابھی آپ کو بتایا نوائے وقت اخبار تھا، اس پر جرمانہ بھی لگا، پابندی بھی لگائی گئی۔ باقی بھی بہت سارے اخبارات ہیں، کوئٹہ سے جاری ہونے والے اخبارات تھے، اس کے علاوہ لاہور سے جو 7 روزہ چٹان تھا، اور دیگر ہیں، ان پر بھی پابندیاں عائد کی گئیں۔ تو یہ بہت زیادہ اس میں ہم نے پڑھنا ہے۔ علیحدہ علیحدہ ویڈیو اس لیے بنا رہی ہوں کہ آپ کو وہ واقعات پتہ چل جائیں، کیونکہ اکٹھے اگر ہر پیریڈ کے ویڈیو بنے گی، اکٹھی 3-4 کا اگر میں ذکر کر دوں گی تو پھر آپ لوگ جو ہیں وہ واقعات اور وہ چیزیں جو ہیں اچھی طریقے سے نہیں سمجھ پائیں گے۔ انشاءاللہ کل کی جو ویڈیو ہوگی اس میں جو ایوب خان کا دور تھا اس کا ہم تجزیہ کریں گے کہ اس میں صحافت کا کیا معیار تھا اور کس قسم کی پابندیاں تھیں۔ آج کی ویڈیو میں 1947 سے 1958 تک کی بات کی گئی ہے، اور کل جو میں ویڈیو بناؤں گی اس میں 1958 سے لے کر 1968 تک کی بات ہوگی، جو کہ ایوب خان کا دور ہے، اور مارشل لاء نافذ ہوا، سیکیورٹی ایکٹ اور امن عامہ آرڈیننس، اس کے علاوہ بہت سارے جو قوانین ہیں ان کی بات ہوگی، اور کیا پابندیاں تھیں اور کیسے اخبارات نے سروائیو کیا، اس کی میں بات کروں گی انشاءاللہ۔ کل ایک اور ویڈیو کے ساتھ میں حاضر ہوں گی۔ اب اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔